हमदर्द और मेरे हमसफ़र साथी MLA गुलमर्ग जनाब फारूक अहमद शाह साहब, मेरी पार्टी के मेरे हमसफ़र साथी और ट्रेजरर जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस जनाब शमी ओबराय साहब, हमारी टूरिज़म इंडस्ट्री के जो कहते हैं कि एक एसेट हैं डग साहब, नासिर शाह साहब, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के टिंगा साहब, यहाँ हॉस्पिटैलिटी ट्रेड से ताल्लुक़ रखने वाले, चैम्बर ऑफ कॉमर्स से ताल्लुक़ रखने वाले, बाकी जो यहाँ मेहमान आए हैं, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। सबसे पहले तो मैं मंजूर साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आज उन्होंने एक प्री लॉन्च किया है जिसमें हम सबको मदऊ किया है। सबसे बड़ी बात है कि ऐसी एक प्रॉपर्टी यहाँ बनी है जिसकी अब बहुत ज़रूरत है शहर के बीचों बीच। जैसे मुझसे पहले साथियों ने कहा, ये लेजर टूरिज़म और बिज़नेस टूरिज़म के लिए एक आइडियल लोकेशन है। अल्लाह करे ये कामयाब रहे और ये बहुत तरक्की करे। मुझे पूरी उम्मीद है आप सब साथी जो आज ये प्रॉपर्टी देखने आए हैं और यहाँ के खाने का जो है आज जायका लेने के लिए आए हैं, आप ज़रूर इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करेंगे और ये प्रॉपर्टी इंशाअल्लाह ताला एक बहुत कामयाब प्रॉपर्टी होगी हमारे शहर श्रीनगर के लिए। मंजूर साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, हमें यहाँ बुलाने के लिए शुक्रिया। यहाँ जैसे काफ़ी बातें हुई टूरिज़म के हवाले से, एक बहुत बड़ा खदशा जो है टूरिज़म इंडस्ट्री को ये रहा है कि कुछ सालों में हमारी प्रमोशन एक्टिविटी थोड़ी बहुत जो है सुस्त रही है, या कहीं पे नफ़ी के तौर पे रही है या प्रॉपरली नहीं रही है। हमने हमेशा माना है कि मैं जब टूरिज़म मिनिस्टर भी था, उमर साहब चीफ मिनिस्टर थे और आज दोबारा जब हम हुकूमत में हैं, तो हमने ये हमेशा माना है कि प्रमोशन बहुत एक सीरियस काम है और टूरिज़म प्रमोशन सबसे सीरियस काम है। इसमें आप यकीन रखिए कि हम गवर्नमेंट की तरफ से जितना भी हमसे हो सके, जैसे पहले हमने किया है। एक ज़माना था कि जब यहाँ हालात बहुत ख़राब थे तो यहाँ टूरिस्ट को लाना एक महाल सी बात थी। उस वक्त भी हमने हर डेस्टिनेशन पे जाके, छोटी बड़ी जगहों पे जाके प्रमोशन की और उसमें हमारे साथी जैसे फारूक शाह साहब थे, बाकी साथी थे, मेरे सीनियर मिनिस्टर्स थे, टूरिज़म के जो अफसरान थे, सब ने मिल के मेहनत की और ख़ासकर टूरिज़म इंडस्ट्री के साथ जो ताल्लुक़ रखने वाले साथी थे उन्होंने मेहनत की और हमने इसको उस वक्त रिवाइव किया, जिसका फल आज हम उम्मीद है कि उसका फल हम पाएंगे। और आइंदा भी हम कोशिश करेंगे कि प्रमोशन उस सतह की हो जिससे हमें फ़ायदा हो। सिर्फ खाना पूरी करने के लिए हम प्रमोशन नहीं करेंगे कि हम सिर्फ कोई इवेंट अटेंड करने के लिए किसी भी साथी को भेज के अपनी अटेंडेंस लगाएंगे, वो नहीं होगा, प्रॉपरली होगा। अभी हमने दिल्ली में इनका एक जो है ट्रेड फेयर किया और उसमें भी हमने टूरिज़म प्रमोशन की बात की और वहाँ पे भी चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगली दफ़ा, आज अगर हमारे पास एक पैवेलियन है, अगली दफ़ा हम पूरा फ्लोर लेंगे जहाँ हम सारा अपना जो है यहाँ हैंडीक्राफ्ट्स हो, टूरिज़म हो, हॉर्टिकल्चर हो, जितने भी हमारे जो की इकोनॉमिक स्पिनर्स हैं सेक्टर्स, उनको हम वहाँ शोकेस करें। तो इसी तरह आज के दौर में हमने थोड़ा बहुत अपना भी फाइन ट्यून करने की ज़रूरत है अपनी टूरिज़म इंडस्ट्री को। कुछ का जो हवाला अभी फारूक शाह साहब ने दिया, इसकी निशानदेही की कि हमको एक रिस्पांसिबल टूरिज़म एक्टिविटी यहाँ कायम करनी चाहिए। हमने जो है ओवर एक्सपोज किया है अपनी डेस्टिनेशंस को, हमें अब मौका मिला है, जैसे यहाँ हमने ये प्रॉपर्टी बनाई हो, कोशिश करें कि हम नई डेस्टिनेशंस पे भी प्रॉपर्टी बनाएं। अगर स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट्स भी हों तो नई जगह पे हो, और मैं आपको पूरा यकीन दिलाता हूं कि उसकी हम प्रमोशन करने के लिए आपको मदद करेंगे और इंशाल्लाह उसको कामयाब करके देंगे। सिर्फ इन जो है एस्टैब्लिश डेस्टिनेशन पे आप काम मत कीजिए, तो और रिस्पॉन्सिबली काम कीजिए। हमें जो सेफ गार्ड्स और जो मेजर्स लेने हो एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, वो ज़रूर कीजिएगा। चाहे हमें STP लगाना हो, हमें गार्बेज डिस्पोजल का काम करना हो, माइक्रो लेवल पे आप अपनी प्रॉपर्टी में कीजिए, बड़ी लेवल पे हम डेस्टिनेशन के लेवल पे ज़रूर करेंगे और ये हम इन्फोर्स करेंगे कि ये चीज़ें हों, ताकि हम खुदा न खास्ता उस लेवल पे ना आए जैसे कुछ डेस्टिनेशन का हाल हुआ है कि वहाँ दोबारा रिपीट टूरिज़म नहीं जाता है। तो हमको उसमें बड़ा रिस्पॉन्सिबली जो है काम करना पड़ेगा। अब रहा जहाँ बिज़नेस का सवाल है, आपको बिज़नेस में भी अब थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा। एक टाइम था, उमर साहब ने हमको कहा, हम जब मीटिंग करते थे, कहा आप लोग ईस्ट की तरफ जाइए, तो ईस्टर्न सेक्टर में जाइए। उस वक्त एक नई चीज़ लग रही थी, हमको उन्होंने भेजा, आज उसका हम फ़ायदा ले रहे हैं। साउथ ईस्ट ईस्टर्न कंट्रीज से यहाँ फ्लो उन दोनों ट्रिकल डाउन था,
لیکن ہم لوگ وہاں بھی ساری ڈیسٹینیشنز کے پاس گئے, ہمارے ساتھ یہ ٹور آپریٹرز بھی سب تھے, ان دونوں ٹرکل ڈاؤن تھا. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے بھی آ رہے ہیں لوگ. آج میں ایک آپ کو بتاؤں, یہاں ہمیں نظر میں آتا ہے صرف ہالی ووڈ, جو اب آنا یہاں کوئی آسان کام نہیں ہے, کسی حد تک آتا رہا ہے پچھلے زمانے میں, اور انشاءاللہ امید کریں گے وہ آئیں گے. ہمارے پاس بالی ووڈ ہے, ان کا بھی اب مزاج جو ہے تھوڑا سا بدل گیا ہے, ان کی ریکوائرمنٹس بدل گئی ہے. ہمارا مارکیٹ اس وقت ساؤتھ انڈین فلم انڈسٹری ہے, یہ آپ یاد رکھیے. اگر ہم پروموشن کریں گے آپ کو یہاں انڈسٹری لانے کے لیے تو ہم ساؤتھ انڈین فلم انڈسٹری کو زیادہ پریفر کریں گے. ایک یہ ڈیسٹینیشن ان کے لیے بہت اکنامیکل ہے, حالانکہ بجٹ ان کا بہت ہوتا ہے, لیکن ان کا انفراسٹرکچر موو کرنے کے لیے یہ بہت آسان ہے. آپ لوگ ان کو اس میں مدد کیجئے, ہم لوگ بھی کر رہے ہیں. ہم نے کچھ ایکسپرٹس کے ساتھ بات کی ہے, ہم لوگ ان سے رابطے میں ہیں, کافی بات چیت آگے بھی چلی ہے, آپ لوگوں کو بھی ہم اس میں لیں گے. تو سب سے بڑی بات میں پہلے آپ کو بتاؤں کہ ہم بہت جلد ٹورزم ایڈوائزری بورڈ قائم کرنے والے ہیں دوبارہ. اس میں آپ سب ساتھیوں کو تو لیں گے, اور اس ہاسپٹلٹی ٹریڈ کے جتنے بھی ایکسپرٹس ہیں ہمارے جموں کشمیر میں اور ملک میں, ان کو ہم اس کے ساتھ انوالو ضرور کریں گے تاکہ صحیح سمت میں ہم کو ٹورزم انڈسٹری کا ملے. دوسرا سیکٹر دیکھیے, ہمارے پاس سیکٹر اب تھوڑا سا ہٹ کے جانا پڑے گا. جیسے میں نے کہا فلم انڈسٹری کے بارے میں ساؤتھ جائیے, ہمیں مائس ٹورزم کو یہاں پروموٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے. ہم لوگ صرف روم جو ہے نمبر بڑھاتے ہیں. اٹس ناٹ اونلی روم کیز, ٹورزم از ناؤ ریکوائرمنٹ ہیز چینجڈ. اٹس ناٹ اونلی دیٹ یو ہیو ایڈیشنل رومز, you should have additional facilities. Give preference to handling MICE tourism, because if you have good auditoriums, you have good halls to offer, you have good facilities to give. MICE tourism is one thing which is the future in Jammu and Kashmir. And then also high-end tourism کی یہاں بہت بڑی بات ہے, جیسے گولف ٹور کی بات ہے, اسکیئنگ کی بات ہے, لیجر ٹورزم کی بات ہے. یہاں جو ہے اسپرچول ٹورزم کی, پلگرم ٹورزم کی بہت اسکوپ ہے پورے جموں کشمیر میں. اگر وہ ہم سرکٹ, ہم نے پہلے بھی اس کا لیے کام کیا تھا, ہمارا صوفی سرکٹ بہت چلے گا, خاص کر جو ناٹ پراپر مڈل ایسٹرن لائک کنٹریز لائک ٹرکی اینڈ ادر پلیسز ویئر اور سینٹرل ایشیا who really want to trace that Sufi circuit, they will be quite attracted if we have that. اور ہمارے پاس وہ ہے. ہمیں اپنا ٹریڈ انڈسٹری اور ٹورزم یہ ڈور ٹیل کرنے کی اب ضرورت ہے. ہم جب صرف ٹورزم کو پروموٹ کرتے ہیں تو ہمیں اپنا ہینڈی کرافٹ سیکٹر نہیں بھولنا چاہیے, کیونکہ ہینڈی کرافٹ کے لیے بھی لوگ آنا شروع ہو گئے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ورلڈ جو ہے کرافٹ کاؤنسل یہاں آیا, ایک چھوٹا فورم نہیں ہے, بہت بڑا فورم ہے, اور انہوں نے ہمیں اس دفعہ ہمیں فخر کی بات ہے کہ سری نگر شہر کو انہوں نے ورلڈ کرافٹ سینٹر کا جو درجہ دیا ہے, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اس کے لیے بھی آپ سب کو مبارک ہے. ان چیزوں کو ہم کو جو ہے آگے بھی قائم کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنے سیکٹر میں تھوڑا بہت ڈائیورسفائی کرنے کی ضرورت ہے. سوچ کے کریے, ہمیں بیڑ چال نہیں کرنی ہے. میں اکثر یہ بولتا ہوں ایٹ دا کاسٹ آف انوائنگ آلسو سم پیپل, پہلگام کو ہم نے سریکوفارا تک پہنچا دیا, کچھ ہی ٹائم لگے گا وہ بجبیڑا میں ہوگا. ایسے نہیں چلے گا. ٹریڈ کو آپ جو ہے اس طرح چلائیے, ریسپانسبلی چلائیے. ہوتا ہے کسی وقت ہمارا پیک ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ سب اسی میں جڑ جائیں, اور ہمیں یہ ہمیشہ یہ ذہن میں رہی ہے کہ ہم لوگ جو ہے اسی چال پہ چلتے ہیں جو ایک دفعہ چل گیا. ہم نے ریشنلائز کر کے اس میں چیمبر آف کامرس کا, آپ کی ٹریڈ باڈیز کا, آپ کی ہاسپٹلٹی ٹریڈ ایسوسیشنز کا, سب کا رول ہے کہ ہم ریسپانسبل ٹورزم اس طرح کریے. اسکوپ سب کے لیے. اب ہم صرف رومز بنا رہے ہیں, کھانے پینے کی جگہیں کم ہیں. میں بہت خوش ہوا جب انہوں نے اتنا بڑا جو ہے سیٹنگ یہاں اس ریسٹورینٹ میں بنائی. شہر میں بہت کم کھانے پینے کی جگہ ہیں. اگر اچھے معیار کی کھانے پینے کی جگہ ہو تو لوگ پریفر کرتے ہیں. لوگ صرف کمرے میں رہنے نہیں آتے, باہر اچھے اچھے ریسٹورینٹس کو جو ہے ان میں جا کے جو ہے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں, وہاں فیسلٹیز کو لینا چاہتے ہیں. ہم لوگ اس طرف نہیں جاتے ہیں. ٹریول اور ٹریڈ کے ساتھ کافی چیزیں ایسوسیٹڈ ہیں, صرف روم اسٹرینتھ نہیں ہے. اس پہ آپ جائیے, اس کی طرف جو ہے دھیان دیجئے. ہم مل کے اس انڈسٹری کو ایک ریسپانسبل انڈسٹری بنائیں گے, اور اپنے فیوچر کے لیے اس کو ایک کامیاب انڈسٹری یہاں بنانے کے لیے بہت کام کریں گے. اس میں آپ سب ساتھیوں کا بہت بہت ساتھ کی ضرورت ہے, اور ضرور ہم جو ہے آپ سے وہ رابطہ کریں گے, اور آپ سے اس جو ہم نے ٹورزم ایڈوائزری بورڈ کی جو ابھی
جو نامنیشن ہوگی کچھ دیر کے بعد، اس میں آپ سے ہم مشورہ لیں گے کہ کن کو لینا پڑے گا، اور اس کے ذریعے ہم آپس میں مشورہ کر کے اس انڈسٹری کو آگے کامیاب بنائیں گے۔ آخر میں صرف ایک شعر کہوں گا منظور صاحب کے لیے کہ من میں آپ کی ہر بات رہے گی، بستی چھوٹی ہے مگر آباد رہے گی، چاہے ہم بلا دیں زمانے کو دوست، مگر آپ کی یہ دوستی ہمیشہ یاد رہے گی۔ بہت بہت شکریہ۔